दोस्तों ये है अफ्रीका। हमारी दुनिया का एशिया के बाद दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप। जमीन तो बहुत ज्यादा है ही, मगर साथ ही साथ नेचुरल रिसोर्सेज से भी मालामाल माना जाता है, क्योंकि चाहे बात गोल्ड की हो, डायमंड की हो, यूरेनियम की हो, गैस की हो, तेल की हो, इस तरह की हर चीज ही यहाँ पर भरी पड़ी है। इवन माना तो ये भी जाता है कि पूरी दुनिया के 30% के करीब नेचुरल रिसोर्सेज तो सिर्फ और सिर्फ इसी इलाके में मौजूद हैं। खेती बाड़ी के हिसाब से भी इस इलाके की ज्यादातर जमीन अच्छी मानी जाती है, मगर अफसोस इतना सब कुछ होने के बावजूद भी आज ये इलाका दुनिया का सबसे गरीब इलाका माना जाता है। ये इलाका कितना ज्यादा गरीब है, इस चीज का अंदाजा बस इसी बात से लगाया जा सकता है कि आज के दौर में जब कभी भी हम लोगों के सामने अफ्रीका का नाम लिया जाता है तो हमारे दिमाग में एक ऐसे ही इलाके की तस्वीर आती है कि जो इलाका दुनिया से कई सौ साल पीछे नजर आता है, या चंद ऐसे लोगों का ख्याल आता है कि जो बहुत ज्यादा गरीब हैं, बल्कि 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान फिर रहे हैं। और वैसे ये सिर्फ ख्याल की बात नहीं है, बल्कि सच्चाई भी यही है कि दुनिया के सबसे गरीब इलाके इस अफ्रीका में 40% के करीब तो लोग ऐसे हैं कि जो हद से ज्यादा गरीब माने जाते हैं। अब सवाल यही है कि आखिर कुदरती तौर पर इतना ज्यादा मालामाल होने के बावजूद भी अफ्रीका का ये हाल किसने किया? आखिर क्यों आज अफ्रीका सिर्फ गरीबी, भुखमरी या फिर पॉलिटिकल उठक पटक और इसके अलावा करप्शन वगैरह के लिए ही जाना जाता है? इस तरह के हैरान कर देने वाले सारे ही सवालों के जवाब जानेंगे, मगर उससे पहले मेरी आप लोगों से बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा सेकंड चैनल कि जिस पर मैं न्यूज़ और मेनली इजराइल और फिलिस्तीन के मैटर को कवर करता हूँ, उसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में दिए गए लिंक के जरिए से कर सकते हैं। बाकी यूट्यूब पर साजिद ज़ुहैब लिखकर भी सर्च कर सकते हैं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, अफ्रीका आज इतने बुरे हालात में है, इसके पीछे सबसे पहला और बड़ा रीजन तो यकीनी तौर पर वेस्टर्न पावर हैं। स्पेशली ब्रिटेन और फ्रांस में तो पिछली कई सदियों में लंबे वक्त तक इस बात को लेकर मुकाबला ही चलता रहता था कि हम दोनों ताकतों में से कौन अफ्रीका के ज्यादा से ज्यादा इलाके पर कब्जा करके उनको गुलाम बना सकता है। ये दोनों ही ताकतें अफ्रीका के नीचे मौजूद नेचुरल रिसोर्सेज को निकाल कर अपने इलाकों में ले जाती थीं, जिससे अब हुआ ये कि अफ्रीका की जमीन के नीचे मौजूद इन कुदरती खजानों के जरिए से अफ्रीकन कंट्रीज के तरक्की करने की बजाय अब ये वेस्टर्न पावर्स ही मालामाल होने लगी। अफ्रीका के ऐसे बेशुमार लोगों को कि जो फिजिकली काफी ताकतवर हुआ करते थे, गुलाम बनाकर यूरोप ले जाया जाने लगा। उस दौर में अफ्रीका के न सिर्फ हजारों लोगों को गुलाम ही बनाया जाता था, बल्कि बेशुमार लोगों को बड़ी ही बेदर्दी के साथ, जुल्म और सितम के साथ कत्ल भी कर दिया जाता था। हैरानी की बात तो ये है कि जब दुनिया के बाकी इलाकों से भी ये कॉलोनाइजेशन का सिस्टम खत्म हो गया, इन वेस्टर्न पावर्स ने उन लोगों को आजादियां दे दी, तब भी अफ्रीका का ये इलाका इस चीज से आजाद न हो सका। खास तौर से फ्रांस ने अफ्रीका के जिन इलाकों पर कब्जा कर रखा था, उसने इन सारे देशों को आजादी तो दी, लेकिन वो नाम की थी, क्योंकि इनडायरेक्टली जो ये सारे देश हुआ करते थे ये पेरिस से ही कंट्रोल किए जाते थे। और इन सारे देशों की जमीन के नीचे मौजूद जो कुदरती खजाना है, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, उनके फायदे इन देशों की बजाय पेरिस को यानी कि फ्रांस को ही मिला करते थे। हैरानी की बात तो ये है कि अभी भी बहुत सारे देश फ्रांस के बिल्कुल इसी तरीके से इन्फ्लुएंस में हैं। हालांकि कुछ देश ऐसे हैं कि जो पिछले कुछ सालों से ही लगातार वहां की मिलिट्री के कू के जरिए से आजाद हो रहे हैं। आगे बढ़े तो अफ्रीका को इन बुरे हालात में ले जाने के पीछे जो दूसरी वजह मानी जाती है वो है इसकी कॉस्ट लाइन, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि पूरी दुनिया का 80% के करीब ट्रेड सिर्फ और सिर्फ समुद्र से होता है, और कॉस्ट लाइन जमीन के उसी हिस्से को कहा जाता है जो दरअसल समुद्र से मिलता है। दुनिया के नक्शे में देखकर तो आप लोगों को भी यही महसूस होगा कि अफ्रीका का लगभग ज्यादातर इलाका तो समुद्र से ही घिरा हुआ है, तो जाहिर सी बात है इसकी कॉस्ट लाइन भी काफी बड़ी है, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। लेकिन दोस्तों सच्चाई इसके बिल्कुल उलट है, क्योंकि इसकी कॉस्ट लाइन भले ही काफी बड़ी है, लेकिन इसकी कॉस्ट लाइन का ज्यादातर हिस्सा सी पोर्ट बनाने के काबिल ही नहीं है। बहुत कम इलाका ही ऐसा है कि जहां पर पोर्ट बनाए जा सकते हैं और जहां से फिर व्यापार किया जा सकता है। इसके बिल्कुल उलट अगर आप लोग यूरोप पर नजर डालेंगे कि जो साइज में अफ्रीका से काफी छोटा है, उसकी कॉस्ट लाइन काफी बड़ी है, यानी सी पोर्ट वगैरह के काबिल है, जिसकी वजह से वो दुनिया का 40% समुद्री ट्रेड कंट्रोल करता है।
यहाँ पर یہ بات بھی ورتھ نوٹسنگ ہے کہ دریائے نیل کے جس کو نائل ریور کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اس کے علاوہ افریقہ کا کوئی بھی دریا بھی اتنا بڑا نہیں ہے کہ جس میں بڑے بڑے کارگو شپ چلائے جا سکیں۔ اسی طرح کی کچھ پریشانیوں کی وجہ سے ہمیشہ سے ہی افریقہ سے سمندری طور پر ویاپار کرنا ایک بڑا چیلنج رہا ہے، اور سب سے بڑی اور سب سے خطرناک چیز کہ جس کا ابھی تک میں نے آپ لوگوں کے سامنے ذکر ہی نہیں کیا ہے، اور جس چیز نے افریقہ کو فائنینشلی سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے، وہ ہیں سمندری لٹیرے، یعنی کہ جن کو ہم انگلش میں پائریٹس کہتے ہیں۔ آپ کو جان کر شاید حیرانی ہوگی، مگر ہاں، آج اتنے ایڈوانس دور میں بھی افریقہ کے یہ خطرناک سمندری لٹیرے افریقہ کے زیادہ تر سمندری علاقے میں ایکٹیو نظر آتے ہیں۔ اسپیشلی یہ سب سے زیادہ اس علاقے میں ایکٹیو نظر آتے ہیں جو بہت زیادہ اہم ہے اور جس کو ہارن آف افریقہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ دنیا بھر میں سپلائی ہونے والا تیل، گیس یا اس طرح کی بہت ساری چیزیں اسی علاقے سے ہو کر گزرتی ہیں، اور یہ سمندری لٹیرے موقع پاتے ہی ان جہازوں پر اٹیک کر دیتے ہیں، کبھی ان کو لوٹ لیتے ہیں، کبھی ان میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو بندی بنا لیتے ہیں اور فروختی مانگتے ہیں، تو کبھی کسی دوسرے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ ہارن آف افریقہ کے ہی اس علاقے میں یہ جو جبوتی نام کا دیش ہے، آپ کو جان کر شاید حیرانی ہوگی کہ اس دیش کے اندر دنیا کے لگ بھگ سبھی طاقتور دیشوں نے اپنے ملٹری بیس بنا رکھے ہیں، صرف اسی لیے تاکہ وہ ان خطرناک سمندری لٹیروں سے اپنے اپنے دیش کے جہازوں کو بچا سکیں۔ بات صرف ایسٹ ہی کی نہیں ہے، بلکہ ویسٹ افریقہ کی سائیڈ میں بھی یہ ڈاکو ایکٹیو نظر آتے ہیں۔ 2013 میں تو ایک بار انہوں نے امریکہ کے ایک آئل شپ پر حملہ کر کے اس کو لوٹ لیا تھا، اور اس میں جتنے بھی لوگ موجود تھے ان سب کو کڈنیپ کر لیا تھا، اور بعد میں ان کو چھوڑا تو مگر امریکہ سے اپنی ساری مانگیں پوری کروانے کے بعد۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے زیادہ تر دیش نہ چاہتے ہوئے بھی افریقہ کے چاروں طرف کا یہ جو ایریا ہے اس سے دوری بنا کر رکھتے ہیں اور ہمیشہ گھبراتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان افریقن دیشوں کے ہاتھوں سے بھی بہت ساری ٹریڈ اپارچونٹیز نکل جاتی ہیں۔ ان تمام چیزوں کے علاوہ افریقہ کے اندر ایک اور بھی خاص چیز نظر آتی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ لوگ نارتھ افریقہ پر نظر ڈالیں گے تو یہاں کے لگ بھگ سارے ہی دیش آپ کو مسلم نظر آئیں گے، جبکہ اگر ساؤتھ افریقہ پر نظر ڈالیں گے تو یہاں پر عیسائی دیش نظر آئیں گے، اور بیچ کے جو دیش ہیں ان میں دونوں ہی ریلیجنز کی آبادی مکس نظر آئے گی۔ اور یہ جو سارے دیش ہیں ان کے جو بارڈرز ہیں یہ زیادہ تر وہی ہیں کہ جو 20ویں یا پھر 19ویں صدی میں فرانس اور برٹین دوارا بنائے گئے تھے۔ ان ویسٹرن پاورز نے جب ان دیشوں کو بنایا، ان کے بیچ بارڈرز ڈرا کیے تو ریلیجن، کلچر، زبان، ان ساری چیزوں کا کچھ خاص خیال نہیں رکھا، جس کی وجہ سے وقت وقت پر آپس میں کلیشز ہوتے رہتے ہیں، اور نہ چاہتے ہوئے بھی پچھلے 50-60 سال سے افریقہ کا کوئی نہ کوئی دیش سول وار کا سامنا کرتا ہی رہتا ہے۔ حالانکہ یہاں پر یہ بات بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ پچھلے کچھ وقت سے جیسے جیسے افریقہ کے علاقوں سے فرانس کا انفلوئنس کم ہونا شروع ہوا ہے، ویسے ویسے وہاں پر رشیا اور چائنا کا انفلوئنس بڑھتا جا رہا ہے۔ خاص طور سے چائنا کے اس علاقے میں آنے سے بہت سارے بڑے بڑے ڈیولپمنٹ ہوئے ہیں۔ چائنا افریقہ میں سب سے بڑا انویسٹر بن چکا ہے، اور ستمبر 2024 کے مہینے میں بھی چائنا نے اپنے یہاں پر ایک سمٹ ہوسٹ کیا ہے، جس کے اندر افریقہ کے لگ بھگ سارے ہی دیشوں کے لیڈرز کو انوائٹ کیا گیا تھا، اور اس سمٹ کے اندر بھی چائنا نے بڑے بڑے انویسٹمنٹ کے اعلان کر کے افریقہ کے لگ بھگ سارے ہی دیشوں کو خوش کر ڈالا ہے۔ فی الحال یہ تو فیوچر میں ہی پتا چلے گا کہ چائنا کے ان بڑے بڑے انویسٹمنٹ کے ذریعے سے بھی افریقہ کی قسمت بدلے گی یا پھر نہیں۔ آپ لوگوں کی اس پورے ٹاپک کے بارے میں کیا رائے ہے کامنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر واقعی انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور ایسے ہی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔